बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पाकिस्तान में अनारकी फैलाने की और खूनी इनकलाब लाने की, मुल्क को श्रीलंका बनाने की इमरान खान की साजिश तो मुकम्मल तौर पर नाकामी से दो चार हो चुकी है। लेकिन अब इसने एक नई साजिश शुरू की है जिसका मकसद है पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगवाना, जिसकी तरफ मैंने कल भी इशारा किया था। तो अब पता ये चला है कि इस मकसद के लिए 2-3 किस्म के काम किए जा रहे हैं। कराची में कल एक वाक़या हुआ, उसको नज़रअंदाज मत कीजिएगा, वो बहुत अहम वाक़या है। एक मरतबा फिर चीनी शहरियों पर हमला हुआ है। वहाँ चीनियों की दंदान साजी की डेंटिस्ट की दुकान थी, जहाँ नामालूम अफराद ने हमला किया, फायरिंग की और एक चीनी बाशिंदा मारा गया और 2 ज़ख्मी हो गए। और चीनी बाशिंदों की इससे पहले भी हिलाकतें होती रही हैं। जो जब इमरान खान की हुकूमत थी तो उस वक्त भी चीनी हुकूमत ने शदीद रद्द अमल का इजहार किया था और एक किस्म का धमकिया में लहजा भी इख्तियार किया था, जो पाकिस्तान के लिए बहुत तशवीशनाक था। अब एक तरफ तो ये इस पर फिर अमल दरामद किया जाएगा कि चीनी बाशिंदों को मारकर चीनियों को यहाँ से निकलने और सी पैक की बहाली का जो इम्कान है उसे ख़त्म करने के लिए, ताकि चीन अपना बोरिया बिस्तर उठाकर वापस चला जाए। इस तरह के मज़ीद हमले हो सकते हैं और हालात फिर इस तरफ ले जाए जाएंगे जहां इनकी ख्वाहिश है कि फ़ौज मुदाखलत करने पर मजबूर हो जाए। और आपको याद होगा कि इनके एक टीवी का एक झूठा करंदा एक अरसे से ये प्रोग्राम कर रहा है कि हालात इस नहज पर जाने वाले हैं कि फ़ौज की मुदाखलत जो है वो इनेविटेबल हो जाएगी, यानी वो ना चाहते हुए भी, वो मार्शल लॉ नहीं लगाना चाहती, वो मुदाखलत नहीं करना चाहती इस तरह की, लेकिन फिर वो मजबूर हो जाएगी। और ये अब इमरान खान का ताज़ा एजेंडा लग रहा है, जिसके लिए हुकूमत को बहुत ज़्यादा होशियार रहने की ज़रूरत है। आप देखिए कि चीन को जो इस वाक़े पर जो चीन का रद्द-ए-अमल आएगा तो हुकूमत उसके इत्मीनान के लिए किस हद तक तसल्ली बख्श जवाब दे सकती है, क्योंकि चीनी बाशिंदों पर हमले नई बात नहीं है, मुसलसल हो रहे हैं वक्फे से। और इनके पीछे कौन है, मेरा तो जहन क्लियर है। अगर आपका जहन भी इस तरफ जाता है, क्योंकि ये चीज़ें पहले भी आ चुकी हैं कि टीटीपी का एक ग्रोह इसमें मुलव्वस है। और टीटीपी के पीछे कौन है? इमरान खान है, इसमें कुछ शुबा नहीं। अब कल एएनपी के एक लीडर हैं ज़ाहिद खान पख्तूनख्वा में, उनका बड़ा नाम है। पंजाब में तो शायद वो इतने मारूफ ना हों या सिंध में इतने मारूफ ना हों, लेकिन पख्तूनख्वा में और कराची के कुछ इलाकों में उनका नाम बहुत मरूफ है और उन्हें बहुत संजीदा किस्म का सियासतदान समझा जाता है। उन्होंने कल एक इंटरव्यू में ये कहा कि सवात वगैरह में टीटीपी को हथियारों की सप्लाई पख्तूनख्वा का वज़ीर आला महमूद खान करता रहा। महमूद खान के पीछे असला कहाँ से आया, ये बड़ी नाजुक बात है। वो फिर हमें जाना पड़ेगा उस आदमी की तरफ जो इनके पीछे था, जो अब भी इनके पीछे है। बहरहाल उससे कतई नज़र महमूद खान ने असला पहुँचाया टीटीपी को सवात में। ये एएनपी के ज़िम्मेदार लीडर ज़ाहिद खान का बयान है। मेरा ख्याल है महमूद खान की तरफ से, पीटीआई की तरफ से इसकी तरदीद आ भी सकती है, लेकिन उस तरदीद की कोई वैल्यू नहीं। पख्तूनख्वा के सब हालात लोगों की नज़र में हैं कि कौन तालिबान को प्रोटेक्शन दे रहा है, किसने तालिबान को पेशावर शहर में कब्ज़े कराए और उनको ये हदायत की कि पेशावर में आपने किसी को कत्ल नहीं करना, लेकिन भत्ते के लिए जिसे चाहो उठाओ, हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं, अगवा करो, उठाओ, लेकिन किसी को यहाँ टारगेट किलिंग में नहीं मारना। यानी जिसको मारना है उसको उठाकर आप ले जाएं बार्डर पार ले जाकर मारें और लाश भेज दें, हमें कोई एतराज़ नहीं है। ये पीटीआई की तरफ से ज़राए के मुताबिक टीटीपी को एक हदायतनामा दिया गया था पख्तूनख्वा की हुकूमत की तरफ से, पख्तूनख्वा हुकूमत के ज़िम्मेदारों की तरफ से, कि आपने पेशावर में कोई टारगेट किलिंग नहीं करनी है। वैसे करनी है आपने, पेशावर में नहीं करनी है, बाहर ले जाकर करनी है। और ये जो ख़बरें आती रही हैं कि ये भत्ता लेते हैं और हुकूमत से, वज़ीर आला से भी भत्ता ले रहे हैं, तो ये सब मिली भगत की ख़बरें थी। भत्ता मिलकर ले रहे हैं, यानी अगर किसी वज़ीर से फ़र्ज़ की ये भत्ता लिया भी है तो इसका हिस्सा क्या महमूद खान को, इमरान खान को नहीं पहुंचता होगा? पंजाब में 3.5 साल तक ये जो भत्ता माफिया फ़र्ग गोगी की शक्ल में मुसल्लत रहा, जो पंजाब की डिफेक्टो चीफ मिनिस्टर थी, तो वो भत्ते ही लेती रही है लोगों से। 85 अरब रुपए भत्ते में उसने इकट्ठे किए और अब दुबई भाग गई है और साथ अपने उसके पिंकी पीरनी भी भाग गई है। तो ये 2 फैक्टर हैं, तालिबान, चीनी अफराद पर जहाँ भी हमले हुए हैं,
ہم لاکھ کہتے رہے کہ را ہے، موساد ہے، فلانا ہے، فلانا ہے، جس ملک کا نام ہمارے ذہن میں آتا لے دیتے ہیں، لیکن اس حقیقت کو کیسے فراموش کیا جا سکتا ہے کہ آخری تفتیش میں جو قاتل ہیں، جو دہشت گرد ہیں، وہ ٹی ٹی پی کے ہی لوگ ہی نکلے ہیں اب تک جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں۔ اور ٹی ٹی پی کا جو پی ٹی آئی سے بندھن ہے، جو اشتراک ہے، جو ساجے کی مشترکہ ہنڈیا انہوں نے چڑھائی ہوئی ہے، تو اس سے اب زیادہ سے زیادہ لوگ پہلے کے مقابلے میں واقف ہوتے جا رہے ہیں اور واقف ہو گئے ہیں۔ اے این پی والے دیکھو بہت دیر سے یہ بات کر رہے ہیں، اس بات کا علم جماعت اسلامی کو بھی ہے، لیکن وہ بولتی نہیں ہے۔ کچھ نزاکتیں، نامعلوم قسم کی نزاکتیں اس کے سامنے ایک رکاوٹ بن جاتی ہیں۔ جماعت اسلامی کو بھی معلوم ہے، پختونخوا میں پیپلز پارٹی کو بھی معلوم ہے، پختونخوا میں مسلم لیگ نون کو بھی معلوم ہے، پختونخوا میں جے یو آئی کو بھی معلوم ہے، پختونخوا میں جتنی سیاسی تنظیمیں کام کر رہی ہیں سب کو پتہ ہے، اور جتنے ہمارے ادارے ہیں انٹیلیجنس سے متعلقہ ان کو بھی پتہ ہے کہ ٹی ٹی پی اور پی ٹی آئی میں کیا اشتراک ہے، اور یہ اشتراک بڑا پرانا ہے، 2014 سے پہلے کا ہے، 2013 کے انتخابات سے بھی پہلے کا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2013 کے انتخابات میں پختونخوا میں تحریک انصاف کے مخالف امیدواروں کو، ایسے مخالف امیدواروں کو جن کے جیتنے کا امکان تھا، عام کو نہیں، وہ چن چن کر قتل کیے گئے۔ ان میں اے این پی کے لوگ بھی تھے، سب سے زیادہ اے این پی کے لوگ تھے، اس میں پیپلز پارٹی کے لوگ بھی تھے، اس میں مسلم لیگ نون اور جے یو آئی اور جماعت اسلامی کے لوگ بھی تھے۔ جماعت اسلامی کا ایک آدمی تھا، اور یعنی جہاں جہاں جس حلقے میں امیدوار تگڑا تھا، جو پی ٹی آئی کو امیدوار کو ہرا سکتا تھا، اس کو ٹی ٹی پی نے قتل کیا۔ اور پھر جب عمران خان دھرنا دینے بیٹھا تھا، آخر میں وہ دھرنا ناکام ہو گیا تھا، عمران خان کو اٹھنے کے لیے بہانہ نہیں مل رہا تھا، کیونکہ یہ ہر روز وہاں دھرنے میں کہتا تھا کہ میں پرائم منسٹر کا استعفیٰ لیے بغیر نہیں اٹھوں گا، اور اٹھنا پڑا تو یہیں پر مر جاؤں گا، میرا مر جانا بہتر ہے، میری لاش ہی یہاں سے جائے گی۔ اس کے بعد جب اس نے بھاگنے کا فیصلہ کیا تو اب اسے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ میں یہ کیسے یہاں سے اس کمبل سے جان چھڑاؤں جو میں نے خود ہی اپنے اوپر ڈالا تھا، جو مجھے چمٹ گیا ہے۔ تو پھر جناب اے پی ایس کا حادثہ ہوا، آرمی پبلک اسکول پشاور کا، جس میں 200 کے قریب بچے، جن میں اساتذہ بھی شامل تھے، خواتین استانیہ بھی شامل تھیں، ان کو کس طرح 6 گھنٹے 5 گھنٹے کے ایک دہشت گرد آپریشن میں ان کو شہید کیا گیا۔ اور پھر اس واقعے کے بعد قاتلوں کو کس طرح پی ٹی آئی نے تحفظ دیا، اور جب پی ٹی آئی وفاق میں حکومت میں آئی تو سب سے پہلے اس نے جو کام کیا وہ تھا احسان کو رہا کرنا۔ اور یہ اتنا سنگین واقعہ تھا، لیکن اس پر ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں، مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی، انہوں نے اتنا غل نہیں مچایا جتنا ان کو مچانا چاہیے تھا۔ میرا خیال ہے اب یہ سارے کھاتے کھلیں گے کہ ٹی ٹی پی اور پی ٹی آئی مل کر پاکستان میں دہشت گردی کا ایک نیا سلسلہ شروع کرنے والی ہیں، اور جس کے نتیجے میں ان کی خواہش ہے کہ فوج مداخلت پر مجبور ہو جائے گی، اگرچہ ایسا نہیں ہوگا۔ اور ان کا جو چیف ٹاؤٹ ہے، جو فرا گوگی سے سب سے زیادہ معاوضہ لینے والا اینکر پرسن، اس نے کل ایک ٹویٹ بھی کیا کہ مارشل لا لگنے میں بس ایک ذرہ برابر گنجائش رہ گئی ہے، یعنی لگنے ہی والا ہے۔ اور اس نے پھر یہ بھی کہا تھا کہ جو قومی سیکورٹی کمیٹی کی جو دوسرا اجلاس ہوگا وہ فیصلہ کن ہوگا، اس میں مارشل لا لگانے کا فیصلہ کر لیا جائے گا۔ تو وہ دوسرا اجلاس بھی کل ہو گیا، جو پرسوں اجلاس ہونا تھا وہ ملتوی ہو گیا تھا۔ دوسرا اجلاس جس کی طرف اس نے چیف ٹاؤٹ نے اشارہ کیا وہ بھی ہو گیا، اس میں مارشل لا کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ ہاں، عمران خان کی گردن کی طرف پھندہ بڑھنے کے آثار اس کانفرنس کے بعد پیدا ہوئے ہیں، اور یہ چیز جو ہے عمران خان کے نوٹس میں بھی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ وہ شاید اپنی سازشیں تیز کرے، کیونکہ یہ اس پاکستان کو تباہ کرنے کے اپنے مشن میں بہت کمیٹڈ ہے، بہت مخلص ہے، اور اس کے لیے وہ ہر ممکن ذریعہ اختیار کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے، اور اس کو پاکستان کی ریاست کے اندر سے بعض عناصر کی حمایت حاصل ہے۔ تو ظاہر ہے یہ ایک بڑی تشویشناک بات ہے، اگرچہ اطمینان بخش بات یہ ہے کہ ایسے عناصر کی تعداد کم ہے اور مزید کم ہوتی جا رہی ہے۔ بہرحال صورتحال یہ ہے کہ اب عمران خان کو اور اس کے بنی گالہ کو تینوں طرف سے بلاؤں کا سامنا ہے، بلاؤں نے بنی گالہ کو گھیر لیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ بلائیں اس عمران خان کا گلا، اس کی گردن کیسے دبوچیں گی۔ یہ صورتحال جو ہے یہ جلد ہی آپ کے سامنے واضح ہوتی چلی جائے گی۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ
اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔